दे दो मिलाद पर दलील। अगर तुमसे कोई मिलाद पर दलील पूछे तो ये कुरान का दलील उसके सामने रखना। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअसा फ़ीहिम रसूला, यकीनन अल्लाह ताला ने हम मोमिनों पर ये बहुत बड़ा एहसान किया कि हमें अपना रसूल भेजा। हर मुसलमान अपने दिल पर हाथ रख के पूछे कि अल्लाह के एहसान पर शुक्र अदा करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, अल्लाह की नेमत पर उसके चर्चे करने चाहिए कि नहीं। कुरान जो आयता पढ़ पढ़ के मौलवी दलाइल दे रहा है जश्न ईद मिलादुन नबी दे। मैं क्या मौलवी साहब 1,44,000 सहाबा सन, उन्होंने ऐतां दी समझ नहीं आई, तेनू बहुती आई है। वो बोलते नहीं। हजरत अबू बकर सिद्दीक नू समझ नहीं आई, हजरत उमर फारूक, हजरत उस्मान, हजरत अली, दीगर सहाबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन, उन्होंने समझ नहीं आई। मेरी अम्मी आयशा सिद्दीका नू समझ नहीं आई, जिन्हें नबी की जलवत भी बयान की थी, आका दी खलवत भी बयान की थी। बोलते नहीं। जलवत भी खलवत भी। कोई मर्द अपनी बीवी की तन्हाई बयान ना करे और कोई औरत अपनी खामद की तन्हाई बयान ना करे, शरीयत ने पाबंदी ला दी। लेकिन अम्मा आयशा ने नबी की खलवत बयान की थी। क्यों? नबी की खलवत भी दीन है, आका दी जलवत भी दीन है। किसी सहाबी ने यार कोई झंडी लाई है, सानू विखाओ, तुम कागजात दी झंडियां ला दो, सोने दी ला दो। बोलते नहीं यार, विखाओ तो सही। नबी दा आखिरी सहाबी हजरत अबू तुफैल आमिर बिन वासला, पैगंबर की वफात तो बाद आखिरी सहाबी 99 साल जिंदा रहा। 99 साल। अगर आखिरी सहाबी ने किसी बाजार के अंदर कोई झंडी लाई है तो सानू विखा दो। आखिर 99 साल पूरा एक अरसा है। क्यों जी कारी साहब? पूरी सदी है। 99 साल 110 हिजरी सहाबी फौत होया, 11 हिजरी आका दुनिया तो गए ने। सारिया गल्लां छड्डो, जिस इमाम की तकलीद करते हो हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, यार उन्हां दी किसी जिंदगी च विखा दो झंडी। बोलो तो सही यार, की होया? पीर अब्दुल कादिर जिलानी ने लगाई हो तां भी विखा दो। और मेरे भाई ये बिदत है, इनू बिदत नु इजाद करके फिर आंदे ने बिदत हसना है। हजरत इमाम मालिक रहिमहुल्लाह फरमाते ने इस्लाम च बिदत नु इजाद करके आंदा बिदत हसना। जिस बंदे ने कहा बिदत हसना है, असल दे अंदर ओदा कीदा है कद खाना मुहम्मदन, मुहम्मद ने साडे तक दीन पहुंचाण लग्या खियानत कीती है। दीन ते असी पूरा करन दे आ। पहलू दीन नहीं सी पूरा, होना ही पूरा करने हैं। पहलू पूरा नहीं सी। मेरे ख्याल में तो बरेलवियों की मत मारी गई है और कुछ नहीं है। अब ये जो आयत का हवाला दे रहा था, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअसा फ़ीहिम रसूला, इससे तुम्हारा मिलाद साबित हो जाएगा, इससे तुम्हारा जश्न साबित हो जाएगा, इससे तुम्हारी वो झंडियाँ और लाइटें और देगें हलवे साबित हो जाएंगे, इससे तुम्हारा वो रक्स और ढोल की थाप पर नाच साबित हो जाएगा। अजीब बात है, कुरान की आयत और पढ़ते हो, तर्जमा और करते हो, मफहूम और बयान करते हो और साबित अपना जश्न ईद मिलादुन नबी करना चाहते हो। मुझे समझ में नहीं आती कि तुम आखिर किस मट्टी के बने हुए हो। इस आयत में कहा जा रहा है लक़द मन्नल्लाह, मुझे अपनी ज़ात की कसम है कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को जो रसूल बनाकर मबऊस किया है, मैंने तुम्हारे ऊपर बड़ा एहसान किया है। इससे अगली बात जो तुमने की है कि शुक्र अदा करना चाहिए, तो जो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आमद पर शुक्र अदा नहीं करता या खुश नहीं होता, वो तो मुसलमान ही नहीं है। बात तो ये है कि तुम्हारा जश्न कैसे साबित होगा। असल फसाद तो जश्न वाला है जो तुमने मचा रखा है। असल फसाद ये नहीं है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आमद पर शुक्र करना चाहिए, खुशी मनानी चाहिए या नहीं मनानी चाहिए। वो तो हर मुसलमान मानता है कि खुशी भी मनानी चाहिए, शुक्र भी अदा करना चाहिए। अल्लाह ने हमें नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जैसा पैगम्बर नसीब फरमाया, हमें नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा फरमाया। इस बात में तो कोई इख्तिलाफ ही नहीं है। तुम जनाब लगे हुए हो कि बस हम ईद मिलादुन नबी साबित करेंगे, तुम कभी भी साबित नहीं कर सकते। तुम तो सहाबा में से किसी सहाबी 1,44,000 या कमो बेश सहाबी गुजरे हैं, उनमें से किसी एक सहाबी से मिलाद साबित नहीं कर सकते कि उन्होंने जश्न ईद मिलादुन नबी मनाया हो। हज़रत अबू बकर सिद्दीक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के गार के भी साथी हैं, मज़ार के भी साथी हैं, वो अल्लाह के नबी के रफ़ीक हैं, लेकिन उन्होंने भी मिलाद नहीं मनाया। आप साबित नहीं कर सकते कि 12 रबीउल अव्वल को हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने कभी कोई ऐसा काम किया हो जिससे साबित हो सके या जिससे ये मालूम हो सके कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक भी मिलाद मनाया करते थे। और अगर सिद्दीक ने नहीं मनाया तो मालूम होता है या तुम सिद्दीक को सच्चा सहाबी नहीं मानते,
اگر صدیق کو سچا صحابی مانتے ہو تو پھر شاید یہ صدیق اکبر کو بھی پتہ نہیں چلا کہ یہ ثواب والا کام ہے، کہ ہم اس ثواب سے محروم ہو رہے ہیں۔ کچھ خدا کا خوف کر لو۔ اب دیکھتے ہیں مفتی طارق مسعود صاحب کا اس بارے میں کیا موقف ہے، آپ یہ ویڈیو دیکھ لیں۔ عید میلاد النبی منانا، اس میں جشن کرنا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد پہ خوشی منانا، یہ اسلام میں کیسا ہے؟ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت دیکھتے ہیں۔ پہلی بات تو یہ کہ 12 ربیع الاول نبی کا یوم ولادت ہے، اس پر کوئی صحیح روایت موجود نہیں ہے۔ اگر ہے تو بھائی کوئی دکھا دے، بھائی یہ روایت ہے، اس کے یہ راوی ہیں، سارے ثقہ راوی ہیں، ایسی کوئی روایت موجود نہیں ہے۔ اور اس کی وجہ یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کی ولادت کے دن کو امت سے چھپا لیا ہے تاکہ اس میں خرافات، کیونکہ پچھلی امتوں نے کیا نا اپنے انبیاء کی ولادتوں کے دن کے ساتھ۔ لیکن اگر فرض کر لیں، لوگ بحث کرتے ہیں نہیں جی فلاں نے لکھا ہے تو فلاں نے لکھا ہے، چلو مان لیا کہ 12 ربیع الاول نبی کا یوم ولادت ہے، تو ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں یوم ولادت پہ کیا کرنا ملتا ہے؟ احادیث صحیحہ سے صحیح حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیر کے دن کا روزہ رکھتے تھے۔ صحابہ نے پوچھا کیوں؟ آپ نے فرمایا یہ میرا یوم ولادت، پیر کو آپ پیدا ہوئے۔ اب دیکھو، پیر کو نبی نے روزہ رکھ کے یہ بتا دیا کہ اس میں عید کا تصور نہیں ہے، کیونکہ عید اور روزہ جمع بولنا پڑے گا آپ لوگوں کو، جمع نہیں ہو سکتی۔ اب اس کو سیلیبریٹ نہیں کیا جا سکتا۔ جس دن روزہ ہو جائے گا نا، اب وہ سیلیبریٹ کرنا اس کو ممکن ہے ہی نہیں، اس میں جشن کا تصور ہی ختم ہو گیا۔ جو ہماری عیدیں ہیں ان میں روزہ رکھنا جائز ہے؟ عید الفطر کو کوئی روزہ رکھے؟ بولو بھائی، اگر جس دن روزہ رکھا وہ عید نہیں ہو سکتی، جو عید ہے وہ روزے کا دن؟ کیا خیال ہے؟ عید اور روزہ ایک دوسرے کے کیا ہیں؟ اپوزٹ، کیونکہ عید ایک خوشی کا دن ہے اور اس کو سیلیبریٹ کرنا ہے، تو سیلیبریٹ جو کیا جاتا ہے کھا پی کے کیا جاتا ہے یا بھوکا رہ کے کیا جاتا ہے؟ دوستو، اسلام میں صرف 2 عیدیں ہیں، ایک عید الفطر ہے، عید الاضحیٰ ہے۔ اس کے علاوہ تیسری عید کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، نہ ہی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے تیسری عید منائی ہے، نہ صحابہ نے منائی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پیر کے دن کا روزہ رکھتے تھے، فرمایا کہ یوم ولدت، میں اسی دن پیدا کیا گیا اور اسی دن ہی میرے اوپر پہلی وحی نازل کی گئی۔ تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ پیر کے دن روزہ رکھنے کی بجائے تم 12 ربیع الاول کو دیگیں پکاتے ہو تو تمہارا سنت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، تم بہت بڑے بدعتی ہو اور تم نے اتنی بڑی بدعت کو ایجاد کر رکھا ہے، اور یہ بدعت دن بدن بچے ہی پیدا کرتی جا رہی ہے، کہ بدعت بانج نہیں ہوتی، اپنے بچے پیدا کرتی رہتی ہے۔ اب انہوں نے پہلے ایک دفعہ حور نکالی، پھر حور کی ماں نکالی، پھر گھوڑا ڈانس کیا، پھر جو ہے رقص کیا، ناچ کیا، قوالیاں گائیں، دن بدن جو خرافات جشن عید میلاد النبی کے نام پر بڑھتی ہی جا رہی ہیں۔ کیا یہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا بتایا ہوا دین ہے؟ یہ قطعاً بھی ان کا بتایا ہوا دین نہیں ہے۔ ان کا بتایا ہوا دین وہ ہے جس پر صحابہ نے عمل کیا ہے۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پیج کو فالو کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔